मोहब्बत की शादी के दावे कर रहा था, लेकिन जैसे ही हादसा पेश आया शायद उसको नहीं उससे बर्दाश्त हुआ, या फिर उसने बता दिया होगा कि आजमाइश तुम्हारी है मेरी नहीं, इसलिए छोड़ के चला गया। ऐसा कब होता है कि किसी के साथ अच्छा वक्त गुजारा और कोई भूल जाए, लेकिन इग्नोर करने की कोशिश करती हूँ कि अल्लाह खुश रखे फिर भी उसको, उसके घर वालों को, उसके पेरेंट्स को, उसकी बहनों को, जिसके लिए उसने मुझे छोड़ा, या जिस दूसरी बंदी के लिए उसने छोड़ा, या बच्चों को। मैं आपको पता है मैं सबकी फेवरेट थी। मैं हाँ जी ज़रूर, मैं अपने लिए जी के दिखाऊंगी और उन लोगों को भी दिखा दूंगी कि जो समझते थे कि ये तो सिर्फ एक वेस्ट है, कचरा है, गार्बेज है, ये हमारे लिए किसी काम की नहीं है। मैं उनको दिखा दूंगी कि मैं इतनी भी वेस्ट नहीं थी, कि अब मैं अपने काबिल भी नहीं थी कि मैं अपने काम कर सकती। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद बासित अली। मेरे साथ मौजूद है 22 साल की सहरिश, जिसकी एक हादसे में दोनों टांगें और एक बाजू कट गया। और इससे बड़ा हादसा ये कि इसको इसके मंगेतर ने, जो मोहब्बत के बहुत दावे करता था, जो प्यार के बहुत ज्यादा दावे करता था, जो रिश्ते के लिए इनकी माँ के पाँव पकड़ रहा था कि मेरा रिश्ता करवा दो, वो छोड़कर चला गया। नाज़रीन ये देखें, फूल सी एक बच्ची है और इस उम्र में इस तरह का हादसा और फिर मंगेतर छोड़ जाना, कैसे ये हादसा हुआ, कैसे सारा ये वाकया है, वो सरिश खुद बताएगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सरिश, आपकी एज क्या है? 22 ईयर्स। 22 ईयर्स। मुझे ये बताएं कि कितने अरसे पहले ये हादसा और ये कैसे हुआ? 1 साल कबल ये हादसा पेश आया था मेरे साथ। अपने चाचू के बेटे के एंगेजमेंट में गई थी मैं, वहाँ पे टेरेस पे हम सारी कज़न्स खड़ी थी। मुझे नहीं पता चला, हाथ में मेटल की बैंगल्स पहनी हुई थी, कि कब मेरा हाथ 11,000 की वोल्ट की तार के ऊपर जा लगा। और मुझे कोई होश नहीं थी जब मेरा हाथ वहाँ पे जाके लगा है। मेरी सिस्टर्स ने मुझे बताना चाहा था, उसने मुझे हाथ लगा के पीछे को, मेरे कंधे से पीछे घसीटा, लेकिन उसको भी शॉक लग गया था। फिर मेरे चाचू ने मेरे ऊपर बेडशीट की तार डाल के मुझे ज़ोर से खींचा, नीचे फेंका, तब जाके मुझे तार से छुड़वा पाए फिर थे। आप फौरन हॉस्पिटल ले गए? जी, मुझे फ़ौरन हॉस्पिटल ले गए कौन से हॉस्पिटल में? थे, गुजरांवाला सिविल हॉस्पिटल में। होश कब आया? मुझे होश था, मैं बेहोश हुई नहीं थी। नहीं, जब आपका ऑपरेट हुआ तो वो बेहोशी में हुआ? नहीं, मैं होश में थी। उधर से फिर अलामा जिन्ना हॉस्पिटल रेफ़र कर दिया था उन्होंने। बाजू वहीं कट गया था या हॉस्पिटल जा? हॉस्पिटल जाके 3 दिन बाद काटा था उन्होंने। जब बाजू कटे और टांगे उठ के, तो पहला आपका क्या एक्सप्रेशन था उसके बाद? मुझे लगा था शायद कि मेरी ज़िंदगी अब कुछ भी नहीं रही, मैं कुछ भी नहीं रही इस दुनिया के लिए। मुझे शायद इस दुनिया में सांस लेने का हक ही नहीं था, मुझे मर जाना चाहिए था। लेकिन मेरे घर वालों ने, मेरी फैमिली ने मुझे बहुत सपोर्ट किया था। फिर उनको देख के लगा कि शायद अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी है तो किसी मकसद के लिए दी है, इसलिए थोड़ा सा खुद को संभाल लिया था। इसलिए थोड़ा सा खुद को संभाल लिया था। नाज़रीन आप ये देखें कि इसके लिए इस वक्त कितना मुश्किल होगा बात करना, या इसके जज्बात क्या होंगे, कि कैसे ये पहले खेलती थी और लायक तरीन लड़की थी। मैं आपको सारा बताऊंगा। ये इसकी पिक्चर्स चल रही हैं, ये पहले की पिक्चर्स हैं, ये आप देखें। मुझे ये बताएं कि आपके साथ ये हादसा हुआ, उसके बाद आपने ये भी सोचा कि यार मेरे साथ क्या हो गया, लेकिन आप फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करती हैं। मुझे ये बताएं कि जब मंगेतर आपका कौन था, मोहब्बत की शादी कर रहा था या क्या था? जी, मोहब्बत की शादी के दावे कर रहा था, लेकिन जैसे ही हादसा पेश आया शायद उसको नहीं उससे बर्दाश्त हुआ, या फिर उसने बता दिया होगा कि आजमाइश तुम्हारी है मेरी नहीं, इसलिए छोड़ के चला गया। तो पहले जब आप बिल्कुल ठीक ठाक थी, उसका बिहेवियर कैसा था? पहले तो बड़ी कदर करता था मेरी, आगे पीछे रहता था, बड़ी इज्जत करता था, लेकिन जैसे ही हादसा पेश आया पता नहीं क्या हुआ, उसे चला गया छोड़ के। चला गया छोड़ के। तो पहले उसने आपकी वालिदा के पाँव पकड़े थे रिश्ते के लिए? जी, मेरे घर आया था, मेरी मामा के पाँव पकड़ के मामा से कहा था कि मुझे दे दें, रिश्ता दे दें। लास्ट टाइम आपकी उससे कब बात हुई थी उसके बाद, हादसे के बाद? लास्ट टाइम उसको, मुझे कहीं से पता चला था कि वो चाह रहा है कि मैं 2 शादियां करवाना चाहता हूँ, तो मैं इस तरह नहीं कर सकता शादी। पता नहीं क्या क्या उसके जहन में चल रहा था। मैंने फिर उसको कंफर्म करने के लिए कि शायद ये मेरा गुमान है, वहम है, मैंने उसको अपने घर पे बुलाया था पूछने के लिए कि ये सारी बातें सच हैं कि नहीं। और उसने कह दिया था कि तुम इधर अपनी मामा के घर रह लेना।
तुम से निकाह करके इधर ही छोड़ जाऊंगा अपना नाम दे के, तो तुम इधर ही अपनी अम्मी के घर रह लेना, मैं अपने साथ नहीं लेके जाऊंगा। हादसे की फौरन ऐसी बातें उसने शुरू कर दी? नहीं, हादसे के बाद मुझे दिलासा देता रहा है, मेरे साथ बड़ा अच्छे तरीके से पेश आता रहा, हमदर्दी करता रहा है। शायद इसलिए कि मुझे जब तक पर 30 फीट नहीं मिलते, कि अगर मैं उसके साथ इतनी देर उसकी बात मानती रही हूँ, इतनी अच्छी रही हूँ, तो क्या वो मेरे लिए 2-3 महीने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता। शायद ये सोचा होगा कि इसके पास फीट आ जाएंगे, ये चलने फिरने लग जाएगी, तो फिर मैं इसको छोड़ दूँगा, या फिर ये बर्दाश्त कर लेगी, इसलिए छोड़ गया जब उसको पता चला कि ये चलने फिरने के लायक हो गई है। नाज़रीन, जब देखें कितना मतलब हादसे पे हादसा, इसको कहते हैं कि हादसे पे हादसा हो जाना, और मोहब्बत जो होती है उसका तो आपको पता है कि इस तरह का वाक़या हो जाए तो दिल पे क्या होता है। लेकिन ये ऐसी बहिम्मत लड़की है, यकीन करें मैंने ऐसी बहिम्मत, जब ये पहले मैं बैठा तो मैं आज तक मेरी आंख में कभी आंसू नहीं आया, लेकिन इसकी बातें सुन के, इसकी हिम्मत देख के मेरी आंखों में आंसू आए। इसने कितनी हिम्मत से जो है वो सारा कुछ किया। इसने अपने घर के लिए, आप सुना है मैंने, आपके घर का सारा खर्चा खुद करती थी? जी, मैं बहुत रिस्पॉन्सिबल थी। मैं बीएससी डबल मैथ्स के फ़ौरन बाद, मेरे रिज़ल्ट भी अभी नहीं आए थे, तो मैंने जॉब स्टार्ट कर दी थी। उसके बाद मैंने अपनी मामा का बहुत हाथ बटाया हर लिहाज से, घर के कामों में। मेरी मामा भी जो हैं वो ड्यूटी करते थे, जॉब करते थे। फिर मैं छोटी सी थी एज में, 8 क्लास में थी जब से मैंने अपने घर को संभाला अपनी मामा के साथ। हर लिहाज से उनके साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया। फिर अपने जितनी मेरी सैलरी होती थी सारी ला के अपनी मामा को देनी। मैंने कभी अपनी सैलरी में से 1 रुपया तक भी खुद नहीं था लिया। मेरी मामा अगर दे देते थे तो ले लेती थी, खुद नहीं कभी लिया था। मैं हर लिहाज से हर एक बंदे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करती थी, रिस्पॉन्सिबल थी। लेकिन मैं बस, मुझे ये दुख होता था कि या अल्लाह पाक, मैंने कभी किसी के साथ बुरा नहीं किया, कभी किसी को दुख नहीं पहुंचाया। मेरी ज़िंदगी में मेरे साथ जो हादसा पेश आया था मेरी अपनी ज़ात के ऊपर, वो मुझसे बर्दाश्त हो गया। लेकिन जब कुछ लोग छोड़ के जाने लग गए, मेरे अपने, जो कि मुझे लगता था कि मेरे अपने हैं, फिर उसके बाद से मेरी बर्दाश्त ख़त्म हो गई। लेकिन जब उसके बाद 2-4 3-4 महीने गुजरे, उसको छोड़े हुए भी 4-5 महीने हो गए हैं, 6 महीने, तो मैंने ये देखा, सोचा, ऑब्ज़र्व किया कि हर शख्स छोड़ के चला जाता है ज़िंदगी में, लेकिन अल्लाह की ज़ात ऐसी है कि जो आपके साथ हर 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 हालात में आपके साथ रहती है। तो मैंने बस इस सोच के साथ कि अल्लाह की ज़ात मेरे साथ है ना, तो मुझे दुनिया वालों की क्या ज़रूरत है। ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी तो नहीं कोई लाइफ पार्टनर हो, पेरेंट्स हो, बहन भाई हो। ज़िंदगी अल्लाह के भरोसे भी गुजारी जा सकती है, दूसरों की मदद करके, हेल्प करके। मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी में अपने जैसे दूसरे लोगों के लिए मॉडल बनूँ, एक मिसाल कायम करूँ, एक नमूना बनूँ, और उनको दिखाऊँ कि जो लोग डिसेबल हो जाते हैं, जिनके साथ मेरी तरह हादसात हो जाते हैं, इंसिडेंट हो जाते हैं, वो लोग स्पॉइल नहीं हो जाते, वो भी कुछ कर सकते हैं, वो दूसरे लोगों की मदद कर सकते हैं, वो उनके लिए मिसाल बन सकते हैं। मिसाल बन सकते हैं। तो याद आती है पुराने लम्हात की? ऐसा कब होता है कि किसी के साथ अच्छा वक्त गुजारा और कोई भूल जाए, लेकिन इग्नोर करने की कोशिश करती हूँ कि अल्लाह खुश रखे फिर भी उसको, उसके घर वालों को, उसके पेरेंट्स को, उसकी बहनों को, जिसके लिए उसने मुझे छोड़ा, या जिस दूसरी बंदी के लिए उसने छोड़ा, या जो भी उसने सोचा, अल्लाह ताला फिर भी उसको खुश रखे। मैं उसको कोई बददुआ नहीं दूंगी, कोई उसको गलत अल्फाज उसके लिए नहीं बोलूँगी। मैं कौन होती हूँ किसी के लिए कहने वाली। कितना बदनसीब होगा ऐसा शख्स, मैं तो वो यही कह सकता हूँ। आप चाहती हैं कि पुराने, जैसे पुराने आप चलती फिरती थी, बाजू थे, आपको वो लम्हे याद आते हैं खेलती थी दोस्तों के साथ, या कभी ऐसा फील होता है कि वो दोस्त हैं या कुछ इस तरह? जी, सारा कुछ याद आता है कि जब मैं जाती थी पढ़ाने के लिए बच्चों को, मैं, आपको पता है, मैं सबकी फेवरेट थी। मैं मैथ्स करवाती थी, कंप्यूटर करवाती थी, पूरे स्कूल की। उन्होंने मुझे बहुत, उन्होंने अप्रिशिएट किया है मेरी बहादुरी के हवाले से। हर लिहाज से उन्होंने मुझे कॉल की है स्कूल ने कि आप दोबारा आए, और मैं दी ब्रांड स्कूल अलाइड में पढ़ाती थी, और उन्होंने मुझे वापस बुलाया है। जब मैं अपना एक्सपीरियंस लेटर लेने के लिए गई हूँ ना उनसे, अब दोबारा उन्होंने मुझे कहा है कि आप वापस आ जाएं। लेकिन मैं और 30 फीट से चल सकती हूँ, सीढ़ियाँ चढ़ सकती हूँ, अपने सारे काम करती हूँ, खाना बना सकती हूँ, बर्तन धो सकती हूँ, सफाइयाँ, हर काम, इवन दैट कि रोटी भी बना सकती हूँ एक हाथ से। लेकिन मैंने उनको ये कहा था कि जैसे लेक्चरशिप होती है, छत पे जाना पड़ता है, ऊपर नीचे आना पड़ता है, इसलिए मैं इतनी ज़्यादा स्ट्रगल नहीं कर सकती, मैं बैठ के करने वाला। जिंदगी का ख्वाब क्या था? मेरी ज़िंदगी का ख्वाब था कि मैं लेक्चरर बनूं, गवर्नमेंट की, प्रोफेसर बनूं, और कुछ करके दिखाऊं, और अपने पूरे ख़ानदान में से नाम निकालूं, और अपने मुल्क का नाम रोशन करूं। अब वो ख्वाब है ना?
جی ضرور، کیوں نہیں. اب اگر میرے جو دل کے خواب تھے، جو میں چاہتی تھی کہ زندگی اس طرح گزاروں، اگر وہ نہیں رہے تو کوئی بات نہیں، میں اپنے پرانے خوابوں کے سہارے اپنی زندگی گزار لوں گی. اب میں دوبارہ سے اپنے آپ کو سٹینڈ کروں گی اور ویسی سیرش بن کے دکھاؤں گی جیسی کبھی میں نے اپنے لیے سوچی تھی، انشاءاللہ. اب اپنے لیے جینا. ہاں جی ضرور، میں اپنے لیے جی کے دکھاؤں گی اور ان لوگوں کو بھی دکھا دوں گی کہ جو سمجھتے تھے کہ یہ تو صرف ایک ویسٹ ہے، کچرا ہے، گاربیج ہے، یہ ہمارے لیے کسی کام کی نہیں ہے. میں ان کو دکھا دوں گی کہ میں اتنی بھی ویسٹ نہیں تھی، کہ اب میں اپنے قابل بھی نہیں تھی کہ میں اپنے کام کر سکتی. ناظرین یہ کوئی آسان نہیں ہے یہ انٹرویو لینا، لیکن ہم لے رہے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ اس کو کیا میسج دینا چاہیں گے، اس لڑکے کو کوئی ایک میسج دیں گے اسے؟ میں اسے بس یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر اس نے مجھے یہ بھی کہا تھا کہ میں تو پہلے دن سے چاہتا تھا کہ میں 2 شادیاں کروں گا. میں بس اس کو یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر تمہارے دل میں پہلے دن سے یہ بات تھی کہ تم چاہتے تھے 2 شادیاں کروانا، تو پھر تم انسیڈنٹ کا کیوں ویٹ کر رہے تھے؟ تم مجھے پہلے بتا دیتے تم 2 شادیاں کرنا چاہتے تھے. اب آپ 2 شادیاں کرواؤ، 4 کرواؤ، اللہ آپ کو خوش رکھے، جیسے بھی رہو، اللہ بس آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. آپ نے اس کا بھی ظرف دیکھا ہوگا اور آپ نے اپنا ظرف بھی دیکھا ہوگا. ہم آپ کو کچھ نہیں کہہ رہے اس ویڈیو میں، لیکن یقین کریں واقعی بد نصیب ہیں، یہ میں دل سے کہہ رہا ہوں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ سیرش آپ یہ بتائیں کہ آپ نے یہ جو لیگز ہوتی ہیں یہ کہیں ٹرانسپلانٹ وغیرہ ہوتی ہیں؟ جی یہ کینیڈا میں، یو ایس اے میں، امریکہ میں یہ ٹرانسپلانٹ سرجریز ہوتی ہیں. اس کے اوپر میں نے پوری ریسرچ کی ہوئی ہے. یہ ابروڈ کنٹریز میں ہوتی ہیں میں ہوتی ہیں. جی بالکل. ایک ہم نے بھی پڑھا تھا کہ وہ یہ چاہتی ہے کہ اس کا خواب ہے، کیونکہ آپ دیکھیں یہ بچی ہے، اس کی عمر ہے صرف 22 سال، اور اس کا خواب تھا کہ ایم اے کرے، اور اس ایم اے کرنے کا. جی ایم ایس سی کرنے کا خواب تھا میرا ڈبل میتھس میں. تو اب یہ نہ ہونے سے کیا زیادہ مشکلات آ رہی ہیں آپ کو، مطلب لیگز نہ اور بازو نہ ہونے کی؟ مشکلات تو بھائی ہر چیز کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے، مشکلات بھی ہوتی ہے، لیکن جب تک ہم سوچیں گے کہ مشکلات ہیں تو وہ کبھی آسانیاں نہیں لے کے آئیں گی. آپ اتنی اچھی باتیں کیوں کرتی ہو؟ نہیں میں اچھی باتیں نہیں کرتی شاید. اتنی پکی اور اتنی مطلب ایسا حادثہ ہو کہ تو بندہ کہتا ہے میں تو گیا، اتنی پکی کیسے؟ لوگوں نے تو سکھایا یہ سارا کچھ، ساتھ نہیں تو سکھایا، چھوڑ جانے والوں نے تو یہ سارا کچھ سکھایا ہے کہ آپ پکی ہو جاؤ، پیچھے کوئی نہیں ہے تمہارے، اکیلی ہو. نہیں آپ اکیلی نہیں ہیں، آپ کے ساتھ اب پورا پاکستان ہے. ٹھیک ہے جی تھینک یو سو مچ پورے پاکستان کا، جو لوگ میرے ساتھ ہیں، تھینک یو سو مچ سب. ناظرین ایک نمبر دے رہا ہوں اسکرین پہ، اس کے ابو کا نمبر ہے. یہ اپنے ماں باپ جو کہ بوڑھے ہیں ان کا سہارا ہے بھی اور تھی بھی. گھر پہ خود اس نے انویسٹ کر کے سارا گھر بنایا ہے، اور گھر آپ نے بنوایا؟ جی میں بنایا ہے، اور یہ گھر کا ایک سورس تھی کمانے کا، اس کے علاوہ ہر چیز کا. لیکن اب کیا ہوا کہ اس کو تو زندگی میں دھوکے پتہ چل گیا کہ یار زندگی کیا ہوتی ہے، لوگ صرف اچھے ٹائم کے ساتھ ہی ہوتے ہیں، مشکل ٹائم پہ وہ کہاں کہاں جاتے ہیں. یہ آپ اس سٹوری، اس کہانی سے آپ کو ضرور پتہ چل گیا ہوگا. میں اسکرین پہ ایک نمبر دے رہا ہوں، اس کے ابو کا نمبر ہے. آپ نے کسی کے پاس میں یہ نہیں کہتا کہ یار، پہلے تو کہتا ہوتا ہوں اپنی مرضی سے دیکھیں، نہیں، آپ دل کھول کے ان کے فادر کی سپورٹ کریں، ان کی مدر کی سپورٹ کریں اس کے علاج کے لیے. یہ چاہتی ہے کہ باہر ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے کینیڈا میں اور کسی کنٹری میں، اور یہ چاہتی ہے کہ اس کا ٹرانسپلانٹ ہو، اس کی لیگز بھی لگیں. اور اس کا بازو میں آپ کو دکھاتا ہوں کون سے بازو یہ یوز کر رہی ہے، اگر مجھے کوئی پکڑا دے. یہ باہر چھپاتی پھر رہی ہے لوگوں سے، یہ جاتی ہے. آپ باہر لوگوں سے چھپتی کیوں پھر رہی ہیں یہ بازو لے کے اور یہ لیگز ان کے ساتھ؟ بس ویسے ہی میں لوگوں کو اپنی کمی نہیں دکھانا چاہتی. میں فاسٹ سولوشن کالج سے پڑھ رہی ہوں، کمپیوٹر کورس کر رہی ہوں. وہاں پہ کسی کو نہیں پتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے، کسی کو نہیں پتا ہے کہ میری لیگز ٹرانسپلانٹ ہے، بازو ٹرانسپلانٹ ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بازو یوز کرتی ہے. ذرا آپ دیکھیں، یہ لگاؤ ذرا، کیسے لگا لیں گے؟ یہ صحیح، یہ مشکل ہوگا؟ نہیں لگا لوں گی. یہ لگائے گی، یہ ایسے بازو لگا رہی ہے، اور یہ اپنے آپ کو چھپاتی ہے اپنی کمزوری میں. اس کی ہمت، یہ ہمت میں چٹان ہے، میرے خیال سے چٹان کا لفظ بھی کم ہے جو اس کی ہمت ہے. اور ایسی لڑکی اتنی ہمت والی میرے خیال میں ماشاءاللہ اللہ اس کے نصیب اچھے کرے. آپ کو یہ نمبر دے رہا ہوں اس کے فادر کا اسکرین پہ. آپ نے دل کھول کر
جتنا آپ دل کھول کے اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں وہ لازمی ہیلپ کریں. اگر کوئی علاج کروا سکتا ہے, علاج کے لیے پیمنٹ دے سکتا ہے, کچھ بھی, وہ لازمی اس نمبر پہ ہیلپ کریں. کہ اگر آپ باہر سے بھیجنا چاہیں آپ ان کو بتائیں بھی, کیونکہ اس کے یہ خود سمجھتی ہے ویسے, لیکن اس کے پیرنٹس ظاہر ہے ان کو اتنا علم نہیں ہوگا. اگر ویسٹرن یونین کے تھرو بھیجنا چاہیں یا باہر کہیں سے, یا اس کو کوئی ملک سے باہر بلانا چاہے وہ بھی بلا سکتا ہے. ایون کوئی نیوز کے لوگ, باہر کے لوگ, BBC وہ دیکھ رہے ہیں, وہ بھی کر سکتے ہیں, اور اس پر ڈاکومنٹری بنا سکتے ہیں ان کی ہیلپ کے لیے, ان کی فیملی کے لیے, تاکہ یہ چاہتی ہے کہ یہ ان لوگوں کے لیے کام کرے جن کو سب چھوڑ جاتے ہیں. یہی بات ہے. جی ایسا ہی ہے. کوئی اور میسج دینا چاہیں گے؟ جی میں ان لڑکیوں کو میسج دینا چاہوں گی جو کہ اپنی انٹر میں ہوتی ہیں, BSc میں, جو اپنی ڈیورنگ اسٹڈی ہوتی ہیں, یہاں جیسے بھی ہوتی ہیں, میں ان کو صرف یہ میسج دینا چاہوں گی کہ فیک لوگوں سے بچیں جو آپ کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے. کبھی ایسا وقت آپ کی زندگی میں آئے کہ تھوڑی سی مشکل اور وہ آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں, کبھی مت پچھتائیے گا میری طرح, اور اپنی قسمت کا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پہ. آپ بہت اچھی تھی, میں نہیں کہہ رہا آپ اچھی تھی, اس نے غلط کیا ہے, لیکن اچھے بھی ہوتے ہیں. آپ نے وہ بس آپ نے اپنا کام پورا کیا, آپ ٹینشن نہ لیں, ٹھیک ہے. جی ٹھیک. آپ نے اور ہمت بننا ہے, اور ان لوگوں کے لیے ہمت بننا ہے جو ہمت چھوڑ جاتے ہیں. جی ایسے ہی ہے. میں ان لوگوں کے لیے ہمت بننا چاہتی ہوں جو کہ میری طرح ہیں. میں چاہتی ہوں کہ وہ اب آپ کی زندگی کا یہ ایم ہے. جی انشاءاللہ میری زندگی کا ایم ہے یہ. چلے انشاءاللہ. ناظرین پھر سے میں ریپیٹ کر رہا ہوں, ان کا نمبر اسکرین پہ, جتنی سپورٹ کر سکتے ہیں دل کھول کے. اگر آپ واقعی کوئی, کیونکہ بہت سے لوگ ایسے بھی فری میں بھی کالیں کرنا شروع کر دیتے ہیں, پوچھ کے, تنگ نہ کرنا, بڑی مہربانی. کوئی دل سے اگر کوئی انسان ہیں, اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ دل اور اپنے اندر رکھتے ہیں, تو یہ اسکرین پہ نمبر آ رہا ہے, اس پر جتنی سپورٹ کریں کر سکتے ہیں آپ. فی الحال مجھے, سحرش کو اس امید, اس یقین کے ساتھ اجازت دیں کہ اللہ ہمارے پاکستان, ہماری قوم کی بیٹیوں کی عزتیں محفوظ رکھے, اور ان کو اسی طرح بہمت بنائے جس طرح کہ یہ سحرش ہے. سحرش ذرا نعرہ لگاؤ, پاکستان زندہ باد.